माशा अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि कमा हुवा अहलु। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिना व नबिय्यिना तबीब क़ुलूबिना व शफ़ीए ज़ुनूबिना सय्यदिना व सय्यदिस सकलैन जद्दिल हसन वल हुसैन अबिल क़ासिम मुहम्मद। वस्सलातु वस्सलामु अला अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल गुर्रिल मयामीन अल मुंतजबीन अल मुकर्रमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्सा व तहहरहुम तत्हीरा। रहमतुल्लाहि अला अहबाबिहिम व अस्हाबिहिम व शिअतिहिम व मुहिब्बिहिम अजमईन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम व कातिलिहिम व ज़ालिमीहिम मिनल आन इला क़याम यौमिद्दीन। अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अर्रहमान फ़ी किताबिल फ़ुरक़ान व क़ौलुहुल हक़ व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल इंसानो मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। दरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले। मोमिन मोमिनात, खुदावंद मुताल से दुआ है आज की मजलिस के जो मरहूम मग़फ़ूर मिर्ज़ा मोहम्मद यूसुफ़ हुसैन साहब की साल सवाब के लिए खुदावंद बुज़ुर्ग बरतर उनके दर्जात को मुताली फ़रमाए, उनकी कब्र की बरज़ख़ की मनाजिल को आसान फ़रमाए, उन्हें जवारे आइम्मा मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम में जगह इनायत फ़रमाए, उनके ख़ानवादे पर रहमतें बरकतें नाज़िल हों, उनके माल और रिज़्क़ में वुसअत अता फ़रमाए, उनकी औलादों को नेक और सालेह फ़रमाए। जितने मोमिनीन मोमिनात दुनिया भर में बीमार हैं, बिलखुसूस हमारे हसन अली भाई और मुमताज़ साहब, खुदावंद मुताल इन सबको शिफायाब फ़रमाए, खुदावंद बुज़ुर्ग बरतर कोरोना का ख़ात्मा फ़रमाए और हमारे वाली सरपरस्त इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु ताला फ़रज शरीफ के ज़हूर में ताजील फ़रमाए। अपनी इन तमाम दुआओं की कबूलियत के लिए बुलंदतर सलावत। मोमिन मोमिनात, इंतहाई इख्तिसार के साथ जितना वक्त मेरे पास है आपकी खिदमत में कुछ गुजारिशात अर्ज़ करनी है और जो आय मजीदा आपकी खिदमत में मैंने तिलावत की है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक सवाल उठा रहा है और इंसान से एक सवाल पूछ रहा है, और वो सवाल ये है, या अय्युहल इंसान, ए इंसान, मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, वो कौन सी चीज़ है कि जिसने तुझे अपने अल्लाह से बेगाना कर दिया है, जिसने तुझे अपने अल्लाह से दूर कर दिया है। वो कौन सी चीज़ है कि जिसकी वजह से तुम अपने खालिक से, अपने मालिक से, अपने पालनहार से दूर हो चुके हो। इंसान की जो अल्लाह की मखलूक़ात में से एक मखलूक है, खुदावंद मुताल ही खालिक है, वो अला कुल्ली शैइन कदीर है। जितनी भी मखलूक़ात हैं सबका खालिक खुदा है, और फ़कत इंसान ही इस ज़मीन पर आबाद नहीं है, बल्कि अगर आप देखें कि जितने भी आलमीन हैं वहाँ पर खुदावंद मुताल की मखलूक़ात मौजूद हैं। कुछ वो हैं कि जो मरई हैं, कुछ वो हैं कि जो गैर मरई है, कुछ हमें नज़र आती हैं और कुछ वो मखलूक़ात है कि जो हमारी आँखों से ओझल है, हमें नज़र नहीं आती। जो हम देखते हैं उनमें जमादात हैं, नबातात हैं, हैवानात हैं, और फिर हज़रत इंसान है। बहुत सी चीज़ें जो हम हर रोज़ मुशाहिदा करते हैं, ये सब अल्लाह की मखलूक़ात हैं। लेकिन इस जितनी भी मखलूक़ात अल्लाह सुब्हानहू व तआला की है, इन सब पर अगर फ़जीलत मिली है तो वो हज़रत इंसान को फ़जीलत मिली है। वो जिन हों, वो मलाइका हों, वो पत्थर हों, वो हशरातुल अर्ज़ हों, वो दरख्त हों, नबातात हों, हैवानात हों, सब पर फ़जीलत इंसान को मिली है। और यही वजह है कि इंसान को अशरफुल मखलूक़ात कहा जाता है, कि इंसान तमाम मखलूक़ात पर अशरफ है, ज़्यादा फ़जीलत रखता है। लेकिन अगर आप इस बात पर गौर फरमाएं कि वो क्या वजह है, वो क्या उनसर है, वो क्या एलिमेंट है, वो क्या जौहर है कि जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान को अशरफ बनाया है, तमाम मखलूक़ात पर फजीलत दी है। मैं जब कभी सोचता हूँ कि इंसान चूंकि अफजल है, और इसमें कोई शक नहीं है, इंसान पहाड़ों से अफजल है, लेकिन देखिए तो पहाड़ इंसान से ज़्यादा तवील कामत नज़र आते हैं, मजबूत नज़र आते हैं,
इंसान से ज्यादा ताकतवर नजर आते हैं, लेकिन इंसान अफजल है। आप अगर देखें तो कितने ऐसे अशजार हैं, दरख्त हैं कि जो इंसान से लंबाई में, कद में बड़े हैं, लंबे हैं, लेकिन इंसान उन पर फजीलत रखता है। कितनी ऐसी मखलूकात हैं, हशरातुल अर्ज हैं, आप अगर देखें हुस्न के हवाले से तो कितनी खुदा की मखलूक ऐसी है कि जो बहुत हसीन तरीन है। तितलियां हैं, परिंदे हैं, अनवा अकसाम के उनके रंग हैं, कितनी खूबसूरत खुदा की मखलूकात, ये चरिंद परिंद। लेकिन इंसान को अल्लाह ने इन सब पर अफजल करार दिया है। वजह क्या है कि जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान को इन तमाम पर फजीलत दी है और अशरफुल मखलूकात बनाया है। अब आप ये कह सकते हैं कि ये सब चीज़ें कि जो आपने गिनवाई हैं, वो पत्थर हों, वो हशरातुल अर्ज हों, वो नबातात हों, वो जमादात हों, इन सब पर इंसान को फजीलत इस वजह से नहीं कि किसका कद लंबा है और किसका कद छोटा है, किसका हुस्न ज्यादा है और किसका हुस्न कम है, बल्कि फजीलत इस वजह से है कि इंसान को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुव्वत अक्ल अता की है, इंसान को जौहर अक्ल अता किया है। इंसान में सोचने समझने की सलाहियत है कि जो उसको मुमताज करती है, जो उसको डिफ्रेंशिएट करती है, जो उसको दीगर तमाम मखलूकात पर फजीलत देती है। अब मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा कि कितनी ऐसी मखलूकात हैं, क्योंकि इंसान यकीनन ज़विल अकूल है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन कितनी ऐसी मखलूकात है कि अगर उनका कंपैरिजन आप अगर हजरत इंसान के साथ करें, इंसान आलात का मोहताज है, औजार का मोहताज है। इंसान घर बनाता है, उसको हथियार चाहिए, उसको औजार चाहिए, उसको टूल्स चाहिए, बगैर टूल्स के वह घर नहीं बना सकता। आप शहद की मक्खी को ले, आप ये कहते हैं कि इंसान को अल्लाह ने अक्ल दी है, वो जमीन और आसमानों को मुसख्खर करता फिर रहा है, वो उसने दुनिया की तस्खीर कर ली है, अल्लाह ने उसको कुव्वत अक्ल अता की है, वो घर बनाता है, वो आलीशान बिल्डिंगें बनाता है, वो मजबूत कले बनाता है। तो आइए जरा शहद की मक्खी को देखते हैं। शहद की मक्खी के जो इंसान टूल्स के साथ बनाता है, हथियार औजार के साथ बनाता है, शहद की मक्खी के जो इन तमाम आलात और औजार से खाली होती है, वो भी घर बनाती है। इंसान अपने तमाम तर हथियारों के बाद किसी नतीजे पर पहुंचता है, लेकिन वो शहद की मक्खी की जिसके पास न कोई टूल है, न कोई हथियार है, न कोई औजार है, लेकिन आप उसके घर को अगर देखें, वो मोम का घर जो शहद की मक्खी जब उसको खल करती है, उसकी तख्लीक करती है, उसको बनाती है, आप उसकी मेजरमेंट करके देखें, उसके पास कोई ज्योमेट्री बॉक्स नहीं है, उसके पास कोई प्रकार नहीं है, उसके पास कोई टूल्स और हथियार नहीं है, लेकिन आप उसको देखें कि किस अंदाज से वो घर बनाती है, कितना मजबूत घर बनाती है, बारिशें भी बरसती हैं, तूफान भी आते हैं, लेकिन शहद की मक्खी का वो बनाया हुआ घर अपनी जगह पर महफूज रहता है। परिंदों के घोंसले देखिए, परिंदे जब अपने लिए घोंसले बनाते हैं, एक एक तिनका इकट्ठा करके अपने लिए वो घर बनाते हैं, और उन्हें पता है कि घर किस जगह पर बनाना है, किस अंदाज से बनाना है। तूफान आते हैं, हवाएं चलती हैं, बारिशें होती हैं, धूप होती है, वो तमाम तर इस तरह की जितनी भी चीजें हैं नुकसान पहुंचा सकती हैं, वो उनका घोंसला उन तमाम से महफूज होता है। अब बहुत सी चीजें आप देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान को अगर तो इस वजह से अशरफ बनाया है कि इंसान काम कर सकता है, इंसान अपनी जरूरत की चीजों को इकट्ठा करता है, इंसान अपनी नस्ल को आगे बढ़ाता है, इंसान जो है वो औलाद पैदा करता है, इंसान काम करता है, तो ये काम तो बहुत सी चीजें मखलूकात में आपको नजर आते हैं कि वो अपना काम भी कर रही हैं, वो अपना दिमाग भी इस्तेमाल कर रही हैं, और बाज़ औक़ात तो ऐसी आपको मिसालें नजर आएंगी कि खुद जमादात, पत्थर के जिसे हम जाहिरन बेजान कहते हैं, वही पत्थर कि जिसको इतनी मारिफत है, उस पत्थर को भी इतनी मारिफत उसके अंदर मौजूद है कि अगर उस पर अल्लाह का नबी खड़ा हो जाए तो वो पत्थर उस नबी के कदमों के निशान अपने अंदर महफूज कर लेता है, चूंकि वो पत्थर भी मारिफत रखता है कि मुझ पर खड़ा होने वाला कोई आम इंसान नहीं बल्कि खलील खुदा है, हजरत इब्राहिम है, और आज भी वो निशाने कदम वहां पर मौजूद हैं। पत्थर के अंदर ऐसी ऐसी आपको चीजें मिलेंगी कि जब हजरत आदम को जन्नत से जमीन पर उतारा जाता है तो वो पत्थर के जिस पर हजरत आदम बैठकर रिवायात में मिलता है गिरिया किया करते थे, उस पत्थर ने भी मुख्तलिफ रिवायात हैं, वो कुछ ये भी है कि वो फरिश्ता था, ये भी रिवायात है कि वो पत्थर के जो जन्नत में था उस पर जब उसके साथ बैठकर हजरत आदम गिरिया करते तो उस पत्थर ने हजरत आदम की जुदाई में गिरिया करना शुरू कर दिया, और खुदा ने उस पत्थर को भी नाजिल कर दिया हजरत आदम के साथ, और उस पत्थर को बाद में हजर अस्वद कहा जाने लगा। कितने ऐसे पत्थर है कि जो
اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حبیب کے ہاتھوں پر آتے ہیں تو وہی پتھر گویا ہو جاتے ہیں، وہ پتھر بولنا شروع ہو جاتے ہیں، حالانکہ پتھر کی جو اس کے اندر جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ظاہراً بولنے کی طاقت نہیں رکھی۔ درخت بولتے نہیں ہیں، لیکن وہی درخت کہ جب حضرت موسیٰ اس کے سامنے جا کر کھڑے ہوتے ہیں تو وہی درخت بولنا شروع کر دیتا ہے، اس کے اندر قوت گویائی آ جاتی ہے۔ اب آپ اگر یہ کہیں کہ انسان اس وجہ سے اشرف ہے، وہ بولتا ہے، وہ سنتا ہے، وہ دیکھتا ہے، وہ جانتا ہے، تو یہ ساری چیزیں تو ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی دیگر مخلوقات میں بھی نظر آتی ہیں۔ تو پھر وہ کون سا جوہر ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت انسان کو اشرف بنایا ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جتنی بھی کائنات بنی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ سب انسان کے لیے بنائی ہے۔ یہ زمین کا فرش بچھایا گیا، یہ آسمان کا شامیانہ لگایا گیا، یہ درخت، یہ بہتے دریا، یہ ٹھاٹھے مارتے سمندر، یہ چلتی ہوائیں، یہ پرندوں کا چہچہانا، یہ ہواؤں کا چلنا، یہ نظام کائنات، یہ سورج اور چاند کا طلوع ہونا، یہ سب کچھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کے لیے بنایا ہے، حضرت انسان کے لیے خلق کیا ہے، اپنے اس اشرف المخلوقات اس پروڈکٹ کے لیے خلق کیا ہے، اور خلق کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے اس بندے کو یہ پیغام بھی دیا ہے کہ اے انسان دیکھ لے، وَالَّذِي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا، یہ جو کچھ زمین میں موجود ہے تیرے اللہ نے تیرے لیے خلق کیا ہے، یہ سب کچھ تیرے لیے ہے۔ گو کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو ان سب مخلوقات میں پائی جاتی ہیں، لیکن تجھ میں وہ فضیلت کیوں رکھی ہے، تجھ میں وہ شرف کیوں رکھا ہے؟ فرمایا کہ اس لیے چونکہ یہ سب کچھ میں نے تیرے لیے بنایا ہے اور تجھے اپنے لیے بنایا ہے، تجھے اپنے لیے بنایا، یہ سب تیرے لیے ہے، یہ کھانے پینے کی چیزیں، یہ پوری دنیا میں جو کچھ موجود ہے، یہ جو کچھ تجھے نظر آتا ہے، اے انسان هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، زمین میں جو کچھ موجود ہے تیرے اللہ نے تیرے لیے بنایا ہے، لیکن دیکھ تجھے ان کے لیے نہیں بنایا، تجھے اس دنیا کے لیے نہیں بنایا، تجھے ان چیزوں کے لیے نہیں بنایا۔ اے انسان اپنی قدر و قیمت کو پہچان، اپنی وقعت کو پہچان، اپنی حیثیت کو پہچان۔ اگر تم اپنی حیثیت کو نہیں جانتے، اپنی قدر و قیمت کو نہیں پہچانتے، تو اس کا مطلب یہ کہ تم نے اپنے آپ کو اشرف ہونا، تجھے سمجھ نہیں ہے کہ انسان اشرف کیسے ہوتا ہے۔ ایک مثال آپ کی خدمت میں عرض کروں، عرب ایک حکایت بیان کرتے ہیں کہ ایک بوڑھا باپ اپنے جوان بیٹے کی خدمت میں ایک گھڑی اس کو پیش کرتا ہے اور پوچھتا ہے کہ بیٹا اس گھڑی کی قیمت کیا ہے؟ تو وہ بیٹا اس گھڑی کو دیکھتا ہے، انتہائی خستہ حالت میں، پرانے زمانے کی گھڑی۔ تو وہ بیٹا کہتا ہے کہ بابا جان اس گھڑی کی کیا قیمت ہو سکتی ہے، آج کل تو نئے نئے برانڈز آ چکے ہیں، آج کل تو نئے نئے ماڈلز کی گھڑیاں آ چکی ہیں، اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے۔ کہا کہ جاؤ اور جا کر جو گھڑی کی دکان ہے، گھڑیوں کی جو دکان ہے، وہاں پر جو دکاندار بیٹھے اس سے جا کر پوچھو، جو اس فیلڈ میں ہے، جو اس کام میں، اس سے جا کر پوچھو کہ اس گھڑی کی کیا قیمت ہے۔ وہ نوجوان اس گھڑی کو لے کر بازار میں آتا ہے، مارکیٹ میں آتا ہے، گھڑیوں والی دکان پر جاتا ہے اور جا کر دکاندار کو دکھاتا ہے اور پوچھتا ہے کہ اس گھڑی کی جو بہت پرانی گھڑی تھی اس کی قیمت کیا ہے؟ تو وہ دکاندار اسے کہتا ہے کہ اس کی ظاہراً تو کوئی قیمت نہیں ہے، اب تم آ ہی گئے ہو تو میں 5 درہم میں تم سے یہ گھڑی خرید لوں گا۔ واپس آ جاتا ہے، اپنے باپ کو آ کر بتاتا ہے کہ اس گھڑی کی قیمت 5 درہم ہے۔ باپ کہتا ہے اچھا، اب ایک کام کرو، اب اسی گھڑی کو لے کر نوادرات والے شعبے میں چلے جاؤ، ایسے افراد کے جو نوادرات کو ڈیل کرتے ہیں، ان کے پاس، جو نادر چیزوں کو ڈیل کرتے ہیں ان کے پاس چلے جاؤ۔ وہ وہاں چلا گیا، انہوں نے دیکھا، وہ بہت انہیں تعجب ہوا، حیرانگی ہوئی، انہوں نے کہا اس گھڑی کی تو بڑی اچھی قیمت ہے، ہم یہ گھڑی تم سے 5000 درہم میں لے لیں گے، پرانی گھڑی ہے، اچھی گھڑی ہے، یہ پرانے زمانے کی ہے، ہم 5000 میں لے لیں گے تم سے۔ وہ واپس آتا ہے اور اپنے باپ کو بتاتا ہے، تو باپ اسے کہتے ہیں کہ اب یہی گھڑی لے کر عجائبات والے افراد کے پاس چلے جاؤ، کہ جن کے پاس عجائبات کی چیزیں، عجائبات میں سے چیزیں رکھی ہیں، ان کے پاس جا کر پوچھو کہ اس گھڑی کی قیمت کیا ہے۔ اب وہ گھڑی کم از کم 200 یا 300 سال پرانی گھڑی تھی، اور وہ بزرگ یہ کہتے ہیں کہ یہ تمہارے بزرگان، تمہارے آبا و اجداد میں سے کسی نے نسلاً بعد نسلاً یہ گھڑی آئی اور مجھ تک آج پہنچی ہے، جاؤ عجائبات کے محکمے میں جاؤ اور وہاں سے ان سے جا کر پوچھو کہ اس کی قیمت کیا ہے۔ وہ وہاں گیا تو انہوں نے اس گھڑی کو دیکھا، تو ظاہر ہے وہ اس کو جانتے تھے، اس کی قدر و قیمت، اس کی منزلت کو پہچانتے تھے۔ انہوں نے کہا بھئی یہ تو بہت قیمتی گھڑی ہے، تمہارے پاس کیسے آ گئی؟ ہم اس گھڑی کو 50,000 درہم میں خریدتے ہیں۔ اب وہ واپس آتا ہے اور اپنے باپ کو آ کر پوری روداد سناتا ہے، تو اس کا باپ کہتا ہے کہ بیٹا دیکھو گھڑی وہی ہے، گھڑی تبدیل نہیں ہوئی، تم ایک کے پاس لے کر گئے ہو، اس نے اس کی قیمت کو 5000 لگایا، تم دوسرے کے پاس گئے، اس نے اس کی قیمت کو 5000 لگایا، تم تیسرے
ग्रुप के पास गए और एक तीसरे ग्रोह के पास गए, उन्होंने इसी घड़ी की कीमत 50,000 लगाई। चूंकि हर एक की मारिफत अपनी अपनी है, हर एक उस घड़ी को उस तरह से नहीं पहचानता था, हर एक का लेवल अपना है, उनकी मारिफत अपनी है। जो इसको पहचानता है उन्होंने इसकी कदर कीमत लगाई है। तो उन्होंने अपने बेटे को नसीहत ये की कि बेटा, नसीहत तुम्हारे लिए ये है कि किसी ऐसी महफिल में न जाना, किसी ऐसी मजलिस में न बैठना, किसी ऐसे इज्तिमा में न जाना जहां पर तुम्हारी कदर कीमत ना हो, जहां पर तुम्हारी वुक़अत ना हो, जहां पर तुम्हें पहचाना ना जाए, जहां पर तुम्हारी मारिफत ना हो, जहां पर तुम्हारी इज्जत नफ्स को ना पहचाना जाए। तो हजरत इंसान की जिसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इतनी बड़ी वुक़अत दी है, वो इंसान अगर अपने आप को इस दुनिया के लिए वक्फ कर दे कि जो दुनिया उसके लिए बनाई गई है, ये सब कुछ जो उसके लिए बनाया गया, अगर इंसान इस दुनिया के पीछे मारा मारा फिरे, इंसान इस दुनिया की आर्जी चीजों के लिए अपने आप को बेच दे, हालांकि वो सब कुछ तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इंसान के लिए बनाया है। ये सब कुछ पूरी कायनात में जो कुछ है, फरमाया ए इंसान ये सब कुछ तेरे लिए है, और देख तू मेरे लिए है, तू इन चीजों के लिए नहीं है। पैसे पर अपनी इज्जत नफ्स को कुर्बान न करना, पैसे के लिए अपने आप को कुर्बान न करना, दौलत के लिए, खाने पीने की चीजों के लिए, दुनिया की आर्जी चीजों के लिए, ये जाहिरी जाहो हशमत और जाहो और नामो नमूद के लिए और जाहिरी आर्जी चीजों के लिए अपने आप को कभी भी तबाह बर्बाद न करना। चूंकि ये सब वो है कि जो अल्लाह ने तेरे लिए खल किया है, और देख तुझे मैंने अपने लिए खल किया है। और फिर खुदा ने कहा कि ए इंसान, तुझे अशरफुल मखलूकात जब बनाया है, इस अशरफ होने के अंदर, अशरफ का मतलब ये नहीं है कि तू एक पैकर इंसान के अंदर है, कि तू एक इंसानी स्केल्टन के अंदर है, इंसानी ढांचे के अंदर है, इंसानी शक्ल सूरत में है, इस वजह से तू अफजल है। फरमाया नहीं, कहा ए इंसान, कितनी ऐसी अगर ढांचा हो या अगर जाहिर हो, कितनी ऐसी मखलूकात है, तेरी तो मरने के बाद भी कोई कीमत नहीं है, मरने के बाद तुझे तो दफन कर दिया जाता है। कितनी ऐसी मखलूकात है कि जो मरने के बाद भी उनकी स्किन उतार ली जाती है, उनकी हड्डियां काम आती हैं, उनकी जिल्द काम आती है, उससे लिबास बनता है, उससे बेशुमार चीजें बनती हैं। ए इंसान, तेरी क्या कदर कीमत है, तू मरने के बाद दफन कर दिया जाता है। अगर तूने अपने आप को ना पहचाना, अगर तूने अपनी मारिफत न की, अमीर अल मोमिनीन इसलिए तो फरमाते हैं कि मन आरफ नफ्सहू फकद आरफ रब्बहू, जिसने अपनी मारिफत हासिल की, जिसने अपने आप को पहचाना, अपनी कदर मंजिलत को पहचाना, मौला फरमाते हैं उसने अल्लाह को पहचाना। जो अपने आप को नहीं पहचान सका, जो अपनी कदर कीमत को नहीं जानता, मौला फरमाते हैं वो खुदा को भी नहीं जानता। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसीलिए तो इरशाद फरमाया कि कुन तो कंजन मखफियन, मैं तो छुपा हुआ खजाना था, कोई नहीं जानता था मुझे, किसी को मेरी मारिफत नहीं थी। फखलकतुल खल्क, मैंने अपने आप को पहचानवाने के लिए एक मखलूक को खल किया, और फिर फरमाया कि उस मखलूक ने मेरा तारुफ कराया, उस मखलूक ने मुझे पहचानवाया। लिहाजा उस मखलूक जिसने मुझे पहचानवाया, कम अज कम उसकी तो मारिफत हासिल कर ले। अगर उस मखलूक की, उन ज़बात मुकद्दसा की तुझे मारिफत नहीं है, और तू चला है खुदा की मारिफत हासिल करने के लिए, तू चला है खुदा को पहचानने के लिए। खुदा कहता है कि मैं तो खुद एक छुपा हुआ खजाना था, मुझे ये ख्वाहिश हुई कि मैं पहचाना जाऊं, फखलकतुल खल्क, मैंने इन अनवार को खल किया। फरमाया अगर तू उन अनवार को कि जिन्होंने खुदा की मारिफत करवाई, जिन्होंने खुदा को बताया कि खुदा क्या है, खुदा की तौहीद क्या है, वो खालिक है, वो वहदहू ला शरीक है। ए बनी नौ इंसान, तुमने खुदा को देखा नहीं है, किसी ने तुम्हें बताया है, किसी ने खुदा का तारुफ कराया, कम अज कम उन ज़वात मुकद्दसा का तो तारुफ हासिल कर लो, कम अज कम उन ज़वात मुकद्दसा को तो पहचान लो। और फिर फरमाया कि अगर ए इंसान तू उन ज़वात मुकद्दसा की मारिफत हासिल कर लेता है, उन नूरानी मखलूकात को पहचान लेता है, फिर तू हक रखता है कि अपने आप को अशरफुल मखलूकात कह सके, फिर तू हक बजाने बे कि अपने आप को अशरफुल मखलूकात कह सके। और अगर तुझ में उन ज़बात मुकद्दसा की मारिफत नहीं है, अगर तू उनको नहीं पहचान सका कि जो अल्लाह की पहचान का सबब बने हैं, हालांकि खुदा अगर चाहता बगैर वसीले के, बगैर सबब के अपनी मारिफत करवा सकता था, अपने आप को पहचानवा सकता था, लेकिन खुदावंद मुताल ने कुछ मखलूकात को खल किया, फिर उन्हें अपने तारुफ की वजह करार दिया, उन्हें अपनी तारुफ का सबब करार दिया, और कहा कि ए इंसान तू अपने आप को पहचान, और अपने आप को पहचानने के बाद उनको पहचान कि जिन्होंने तुझे खुदा की पहचान करवाई है। और देख, अगर तूने उनकी मारिफत को हासिल कर लिया, तो फिर तू अशरफुल मखलूकात
کہلوانے کا حقدار ہے۔ اور اگر تو ان کو پہچان نہ سکا تو پھر اگر یہ سمجھتا ہے کہ دو ٹانگیں ہیں تیری، دو ہاتھ ہیں، دو آنکھیں ہیں، تو بولتا ہے سنتا ہے، فرمایا یہ اشرف ہونے کا سبب نہیں ہے، ایک انسانی شکل میں ہونا اشرف المخلوقات ہونے کا سبب نہیں ہے۔ فرمایا کہ اگر تو ان کا تعارف نہیں رکھتا، ان کی معرفت نہیں رکھتا، تو پھر تو ایسا ہے کہ لہم قلوب لا یفقہون بہا، دل تو ہے لیکن اس دل میں فکر نہیں ہے، تفقہ نہیں ہے، ولہم اعین لا یبصرون بہا، پھر وہ آنکھیں تو ہیں لیکن بصارت نہیں ہے، پھر وہ دیکھ نہیں سکتی، ولہم آذان لا یسمعون بہا، پھر وہ کان تو ہیں لیکن ان میں قوت سماعت نہیں ہے۔ فرمایا ایسے افراد کے جن کا دل ہے تفکر نہیں کر سکتے، تفکر نہیں کر سکتے، آنکھیں تو موجود ہے لیکن وہ دیکھ نہیں سکتے، ان کے کان تو موجود ہیں وہ سن نہیں سکتے۔ فرمایا کل انعام، یہ تو جانوروں کی مانند ہے۔ کیا اپنے آپ کو اشرف المخلوقات سمجھتے ہیں؟ قرآن ایسے افراد کو کہتے ہیں کل انعام، یہ تو چوپایوں کی مانند ہیں، یہ تو جانوروں کی مانند ہیں۔ فرمایا بل ہم اضل، بلکہ چوپایوں سے بھی بدتر ہے۔ چوپائے کو تو معرفت ہے، چوپائے کو تو معرفت ہے۔ اگر امام محمد تقی جواد کو چوپایوں میں بھیج دیا جاتا ہے تو جانور امام کے قدموں پر گر جاتے ہیں۔ چوپایوں کو تو امام کی معرفت ہے، چوپایوں کو تو ان ذوات مقدسہ کی معرفت ہے، ہد کو حضرت سلیمان نبی کی معرفت ہے۔ تو کتنی ایسی چیزیں ہیں کہ یہی چرند و پرند، یہی حیوانات یہ تو معرفت رکھتے ہیں، لیکن اے انسان اگر تو ان کی معرفت نہیں رکھتا، اس کا مطلب یہ کہ اشرف المخلوقات کہلوانے کا حقدار نہیں ہے۔ کل انام بل ہم اضل، پھر ایسے افراد فرمایا جانوروں کو ایمان دیں، بل ہم اضل، بلکہ ان سے بھی بدتر ہے۔ اور پھر فرمایا اولئک هم الغافلون، یہ غفلت میں ہیں، ان کی عقل پر پردے پڑے ہیں، یہ خواب غفلت میں ہیں۔ خدا کرے کہ یہ جاگ جائیں، خدا کرے کہ ان کو اس گھرانے کی معرفت حاصل ہو جائے کہ جس گھرانے نے خدا کی معرفت کرائی ہے، اور جو گھرانہ وجہ تخلیق کائنات ہے، وہ نہ ہوتے کائنات کی کوئی چیز نہ ہوتی۔ اللہ کا یہ احسان ہے، خدا کا یہ کرم ہے کہ خداوند متعال نے دونوں چیزیں ہمیں دی ہیں، ایک ہے ولایت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی جو ان کی معرفت کا باعث ہے، اور دوسرا غم سید الشہداء، غم حسین ابن علی علیہ السلام۔ جس قوم کے پاس یہ دونوں چیزیں آ جائیں، حب علی آ جائے، حب اہل بیت آ جائے، معرفت اہل بیت آ جائے، غم حسین آ جائے، ولایت علی ابن ابی طالب آ جائے، وہ قوم امیر ترین قوم ہے۔ جس قوم کو اس گھرانے کی معرفت کما حق ہو معرفت حاصل کرنا تو یقیناً ممکن نہیں ہے، لیکن جتنا بھی ہماری وسعت ہے، جہاں تک ہماری عقل کا پرندہ پرواز کر سکتا ہے، ہم نے اس گھرانے کی معرفت کو حاصل کرنا ہے۔ وہ گھرانہ کہ جنہوں نے اپنی زندگیاں دین کے لیے وقف کر دیں، اسلام کے لیے وقف کر دیں، اور اگر یہ جملہ کہوں کہ اس طرح کسی نبی کی اولاد کو ظلم و ستم برداشت نہیں کرنے پڑے جس طرح آخری نبی کی بیٹیوں کو ظلم و ستم برداشت کرنے پڑے۔ ابھی آپ نے مرثیہ سنا، دامن وقت میں گنجائش نہیں، خداوند متعال سے دعا ہے مرزا یوسف حسین صاحب کے درجات کو متعالی کرے، جوار رحمت میں انہیں جگہ دے، اور سید الشہداء کے عزاداروں میں ان کا شمار ہو۔ یہ عزاداری اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہمارے پاس ایک عظیم نعمت ہے۔ جب آنکھ نم ہو جاتی ہے، جب آنکھ گریا کرتی ہے، تو یقیناً ایک بی بی ایسی ہے کہ جو آ کر کہتی ہے، روایت کہتی ہے فی یدہا خرقۃ، اس بی بی کے ہاتھ میں ایک رومال ہوتا ہے، اور وہ یہ کہتی ہے کہ اے حسین کو رونے والے، اے میرے لال کا غم منانے والے، تیرے یہ آنسو بہت قیمتی ہیں، یہ میرے حسین کے غموں کا مرہم ہے۔ وہ بی بی ان آنسوؤں کو اپنے رومال میں لے لیتی ہے، وہ اپنے لال سے اتنا پیار کرتی ہے کہ وہ شب کہ جو شب شام شہیداں تھی، اس شب کو جب سید الشہداء نکلتے ہیں اس جگہ کو دیکھنے کے لیے کہ جہاں پر روز عاشور شہید ہونا تھا، تو اس جگہ کو صاف پایا، کوئی ایک کنکر موجود نہیں ہے، کوئی ایک پتھر موجود نہیں ہے۔ تو جب ہلال ابن نافع نے پوچھا مولا یہ جگہ تو بہت صاف لگتی ہے، کہا اے ہلال یہ میری ماں زہرا صاف کر کے گئی ہے، اور میری ماں زہرا اس جگہ کو کہ جہاں پر کل میرا لاشا تڑپنا ہے، کہ کل جہاں پر مجھے 3 دن کا بھوکا اور پیاسا شہید کیا جانا ہے، اس جگہ کو میری ماں صاف کر کے گئی ہے۔ ایک تو ماں کی محبت ہے، اور ایک بیٹی کی محبت ہے باپ کے لیے۔ جب سید الشہداء آخری لمحے میدان جنگ کے لیے آنا چاہتے تھے، کیا دیکھتے ہیں کہ گھوڑا چلتا نہیں ہے، اپنی سواری سے پوچھتے ہیں
اے ذوالجناح میں جانتا ہوں کہ تو تھک بھی چکا ہے، پیاسا بھی ہے، بھوکا بھی ہے، سارا دن میرے ساتھ لاشیں اٹھاتا رہا، لیکن دیکھ یہ غریب کچھ دیر کا مہمان ہے اور تجھے اتنی زحمت نہیں دوں گا کہ مجھے لے کر جاؤ اور پھر واپس بھی لے کر آؤ، صرف ایک طرف کی زحمت دوں گا۔ عزادارو اتنا کہنا تھا، اس بے زبان نے معرفت امام رکھتے ہوئے اپنی گردن کو جھکا دیا اور کہا آقا نہ تو بھوک کی وجہ سے، نہ پیاس کی وجہ سے، نہ بے وفائی کر رہا ہوں کہ جاتا نہیں ہوں، مولا ذرا میری ٹانگوں کی طرف سے تو دیکھ۔ عزادارو روایت کہتی ہے جب سید الشہداء نے دیکھا تو کیا دیکھا، ایک 4 سالہ بچی ہے جو گھوڑے کی ٹانگوں سے لپٹی ہے اور رو رو کے کہتی ہے اے میرے بابا کی سواری، اے میرے بابا کے گھوڑے، یا جواد ابھی، میرے بابا کو میدان نہ لے کے جانا، میں صبح سے دیکھ رہی ہوں جو جاتا ہے واپس نہیں آتا، جو گیا ہے واپس نہیں آیا، میرا بھیا علی اکبر گئے واپس نہیں آئے، قاسم گئے واپس نہیں آئے، اے میرے بابا کے گھوڑے میں دیکھ رہی ہوں، میرے چچا عباس گئے واپس نہیں آئے، میرے بابا چلے گئے، میں یتیم ہو جاؤں گی۔ عزادار و سید الشہداء نے اپنی بیٹی کو دلاسا دیا، کہا سکینہ صبر کرنا، کہا بابا ہمیں کن ظالموں میں چھوڑ کے جا رہے ہو، بابا اگر شہید ہونا ہے ردنا الی مدینہ جدنا، بابا ہمیں اپنے نانا کی شہر پہنچا دو، بابا ہمیں ان ظالموں میں چھوڑ کے نہ جاؤ، ان ظالموں میں کوئی ہمارا اپنا نہیں ہے، کوئی علی اکبر کا قاتل ہے تو کوئی چچا عباس کا قاتل، بابا ہمیں ان ظالموں کے حوالے کر کے نہ جاؤ، الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ اللہم تقبل منا انک انت السمیع